एक प्रोसेस ऑफ इलेक्शन से आप आउट कर देते हैं एक पार्टी को, बल्ले का निशान वापस ले लिया। हमने वो नज़रियाती के साथ इत्तेहाद किया, एग्रीमेंट किया जो कि कानूनी है, आइनी है। इन्होंने पहले फैसला कर दिया नहीं जी आप किसी का ना माने। इलेक्शन कमीशन ने दिन में फैसला आ गया, फिर बंदे को उठा लिया, रात को 7 बजे उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करा दी। बात यह है कि इसका मतलब ये हुआ कि आपको पीटीआई के इंटर पार्टी इलेक्शन से मसला नहीं है, आपको बल्ले के निशान से भी मसला नहीं है। आपको मसला ये है कि पीटीआई किसी सूरत इलेक्शन में हिस्सा ही ना ले सके। ये है इनका मतमा नज़र। एक सवाल शुभ हुसैन साहब, ये बताइएगा कि बज़ाहिर अब फैसले के बाद लग ऐसा रहा है कि पीटीआई हुकूमत नहीं बना पाएगी क्योंकि मखसूस नशिस्तें अब आप लोगों के पास नहीं होंगी और इसके बाद अब ये प्रेडिक्ट करना आसान हो गया है कि आप हुकूमत नहीं बना रहे। तो क्या इस हवाले से आप लोगों ने कोई प्लानिंग की है? देखें, हम इंशाअल्लाह हुकूमत भी बनाएंगे, हम इंशाअल्लाह मैक्सिमम सीटें भी हासिल करेंगे। भाई 2/3 मेजॉरिटी या 3/4 मेजॉरिटी होगी तो मखसूस नशिस्तें नहीं भी मिलेंगी तब भी हमारे पास होगा, लेकिन उसकी भी हमारे पास एक स्ट्रेटजी है, वो हम कोशिश करेंगे कि उसको एग्जीक्यूट कर सकें। रऊफ हसन साहब ने तो रात को बता दी स्ट्रेटजी पहले ही, मतलब वही जो भी बात है, लेकिन अब बात यह है कि आपको लगता है कबल वक्त बता देनी चाहिए? हमने तो आखिरी टाइम बताया तो कौन सा हम बच गए। हमने 3 बजे उसको जा करके निशान लेकर गए, पूरे पाकिस्तान में पब्लिक को पता चला और 2 घंटे के अंदर अंदर सब कुछ सामने आ गया। 1 घंटे के अंदर इलेक्शन कमीशन का आर्डर आ गया और 3 घंटे के अंदर अंदर उसका प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई। अच्छा, हम अगर नहीं बताएंगे तो भी यही होता है, बताएंगे तो भी यही होता है। शुभ हुसैन साहब बताइएगा कि आज मरियम नवाज साहिबा कुकाड़ा में जलसा कर रही हैं, स्कूल कॉलेजेस मोहतरमा के लिए बंद कर दिए गए हैं, डिप्टी कमिश्नर खिदमात हासिल कर रहे हैं, पंजाब पुलिस उनको सिक्योरिटी की बजाय बड़े तावन फराहम कर रही है। ये लेवल प्लेइंग तो ये होना चाहिए। बस यही लेवल प्लेइंग फील्ड है। चोरों को, करप्ट माफिया को, शहनशाह करप्शंस को मुसल्लत किया जा रहा है और उन लोगों के ऊपर, उन पब्लिक के ऊपर जो उनको पहचान चुके हैं। सिर्फ ये नहीं है कि करप्ट उन पॉलिटिशियंस को मुसल्लत किया जा रहा है, उनकी नालायक औलाद को भी मुसल्लत करने के लिए स्कूल के बच्चों को छुट्टी करा देगी और उनको तैयार करा करके वो जलसे में लेकर जाएंगे। ये है कार्रवाई, ये इसको कहते हैं केयर टेकर, गैर जानिबदार हुकूमत। ये गैर जानिबदारी और ये लेवल प्लेइंग फील्ड है तो अल्लाह ही हाफिज़ है। वो सुप्रीम कोर्ट को नज़र नहीं आती। सुप्रीम कोर्ट को सिर्फ ये नज़र आता है कि आपके पास बल्ले का निशान नहीं होना चाहिए। शाहीन साहब, एक चीज़, परसों का फैसला जो 8 बजे बताया गया था कि 10 मिनट का गैप है, वक्फा है, फिर उसके बाद 1 घंटे का वक्फा दिया गया, फिर उसके बाद फिर 1 घंटे ले लगभग 11:30 बजे तक ये फैसला आया। तो अब ये तासुर ये दिया जा रहा है कि उस दौरान इमरान खान से रब्ता करने की कोशिश की गई कि आप KPK की हुकूमत लें और हुकूमत में आने के बाद उसके बाद कोई प्रोटेस्ट, कोई एहतजाज, कोई मुखालफत नहीं करेंगे। अगर ऐसा करते हैं तो हम आपको बल्ले का निशान दे देते हैं। क्या ऐसी बात है? मेरे नॉलेज में नहीं है, उसके बाद से मेरी मुलाकात खान साहब से नहीं हुई, इसलिए मैं कुछ ऐसी क्या वजह हो सकती है कि क्या वजह हो सकती है कि 2.5-3 घंटे लेट ये ऐसी फैसला फैक्चुअल है? बातें मेरे नॉलेज में नहीं है, इसलिए मैं कोई ऐसी बात कर नहीं सकता हूँ। लेकिन एक बात तो तय है कि लोग, अच्छा फ़र्ज़ करो 11:30 बजे आप कह भी देते बल्ले का निशान दे दें, तो 11:30 बजे कौन कहाँ से वो उठता और टिकट जाकर जमा कराता। बात यह है कि नाइंसाफ़ी अब पहले होती थी ना खुफिया, अब ट्रांसपेरेंट तरीके से सबके सामने नाइंसाफ़ी होती हुई नज़र आ रही है। इंसाफ का नंगा नाच नज़र आ रहा है। ये काबिल अफसोस बात है। इंसाफ होता हुआ नज़र आना चाहिए, ना कि नाइंसाफ़ी होती हुई नज़र आए। अब हमारे साथ पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन से लेकर अदलिया तक सब नाइंसाफ़ी करते हुए नज़र आते हैं। हमारे साथ जो जुल्म हो रहा है, बात ये नहीं है, बात ये है कि ये लोगों के हुकूक के ऊपर जुल्म है। लोगों का ये हक है, हमें वोट ना दें, हम नहीं लेंगे, हम नहीं होकर हुक्मरानी लेंगे। लोगों का हक हुक्मरानी है ना, वो आपको वोट दें, इसको दें, मुझे दें, किसको दें, ताकि उनके पास हाथ में है ना अख्तियार। लेकिन आइन को आपने मुअत्तल करके फेंक दिया। आपने कहा अक़लियत के दरमियान फैसला करेंगे, जो 10% 20% लोग हैं जो उनको पसंद करते हैं बाकी छोटी पार्टी, अच्छा, उनके दरमियान फैसला करेंगे कि A को दें या B को दें, लेकिन जो सबसे बड़ी पार्टी है उसको आउट कर दें। शुभ हुसैन साहब बताइएगा कि अगर मंजर कशी की जाए आज के हालात की और पिछले जो आपके ऊपर गुजर रहे हैं, उसमें तो नज़र आता है कि अगर आप आज़ाद कैंडिडेट जो हैं वो अगर जीते भी गई तो उनको उठा लिया जाएगा, या सुनने में आ रहा है कि वो टाकी शाकी भी जहाज़ को मार लिया जंगीर तरीन ने। फास्ट ट्रेडिंग पर लेकिन देखें, जो कुछ भी ये कर रहे हैं, ये ना मुल्क की खिदमत है, ना आइन की खिदमत है, ना जमहूरियत की खिदमत है। क्या इसके ज़रिए आप सियासी अदम इस्तेहकाम ख़त्म कर पाएंगे? नहीं।
کیا اس کے ذریعے سے آپ معیشت کو درست کر پائیں گے؟ نہیں۔ کیا اس کے ذریعے سے اداروں کی جو ڈسکریڈٹ ہو چکے ہیں ان کی ساکھ بحال کر پائیں گے؟ نہیں۔ کیا 25 کروڑ عوام کو آپ کوئی حقوق دے پائیں گے؟ نہیں۔ کیا ان کے بنیادی جو مسائل ہیں ان کو حل کر پائیں گے کہ نہیں؟ اس کے لیے آپ کو اسٹرانگ ڈیموکریٹک گورنمنٹ چاہیے، آپ کو اس کے لیے ایک فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن چاہیے۔ اگر آپ یہ نہیں دیکھیں، ایک ہوتا ہے نا غصہ، غصے کا اظہار ہونا ہے ووٹ کے اوپر، لوگ سمجھیں گے کہ اب ہمارے ہاتھ میں آ گیا ہے آپ کے حکمرانی، اب ہم اپنی مرضی کا حکمران بنائیں گے۔ جب آپ وہ بھی چھین لیں گے تو کیا ہوگا؟ افراتفری ہوگی، انتشار ہوگا، بددلی ہوگی، اس کا نقصان ملک کو ہوگا، 25 کروڑ عوام کو ہوگا، معاشی تباہی آئے گی، سیاسی عدم استحکام میں اضافہ ہوگا، اور اس کا نقصان ملک کو ہوگا جو یہ سارے ادارے اور عدلیہ مل کے کر رہی ہے۔ یہ 25 کروڑ عوام کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں۔ دو چھوٹے سوال ہیں، یہ بتائیے گا کہ ایک تو ٹی وی کے چینل کے اوپر ایک خبر یہ بھی آ رہی تھی کہ آپ کا انتخابی نشان جوتا، یہ 2 چینلز کے اوپر یہ خبریں چلی ہیں۔ دوسرا یہ نظر ثانی درخواست کے حوالے سے بتائیے گا کہ کیا اس فیصلے کے حوالے سے کوئی نظر ثانی درخواست ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، میرا انتخابی نشان فاختہ ہے، جنہوں نے جھوٹی خبر چلائی ہے میں ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، چونکہ آپ ہی کے ساتھی لوگ ہیں۔ اگر میں بگاڑوں گا تو ڈیفیمیشن میں جاؤں گا ان کے خلاف۔ خیر، میں اس کو رائٹ ریزرو رکھتا وہ شاہ ہوں، صاحب کے بیٹے کو دیا لیکن گیا ہے۔ اصل بات یہ ان ہے، کا بھی نام چلا۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس وقت جمہوریت، آئین اور قانون کے علاوہ ملک کی بقا نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے، تو اس کے لیے عدلیہ ہی واحد راستہ ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس کے لیے ریویو اگر آئے گا تو ہم دیکھیں گے کہ اس وقت ہماری لیڈرشپ کیا۔ شعیب شہین صاحب بتائیے گا، خان صاحب کے گھر کی سیٹ کے اوپر آپ NA-47 پہ کھڑے ہیں، اہم سیٹ ہے، سب کی نظروں میں یہ سیٹ ہے، خان صاحب تو بڑے بھاری مارجن سے یہ سیٹ جیتے ہوئے ہیں، آپ اپنے مخالف کے کتنی مینڈیٹ سے یہ سیٹ جیتیں گے؟ دیکھیں، میں عمران خان کا میسنجر ہوں، عمران خان کا ایک سپاہی ہوں۔ عمران خان کا ویژن لے کے الحمدللہ اس کا پیغام پورے پاکستان میں نے پہنچایا ہے پچھلے 1 سال سے، اسپیشلی 9 مئی کے بعد جو آپ نے دیکھی پابندیاں تھیں، جس طرح کے حالات تھے، اور اللہ کا شکر ہے جتنی محبتیں لوگوں نے دی ہیں، جس طرح مجھے پیار دیا ہے، جتنی عزت دی ہے، جتنا لوگ خود کمپین کر رہے ہیں، مجھے یہ قوی یقین ہے کہ انشاءاللہ اس وقت عوام ان سے بدلہ لینے کی نیت سے اس سے بھی ڈبل مارجن سے انشاءاللہ الیکشن جتائے گی۔ آپ پورے اسلام آباد NA-47 کا آپ سروے کر لیں، آپ کو خود پتہ کچھ چل جلسہ جائے کر رہے ہیں کوئی؟ جی انشاءاللہ کریں گے۔ ابھی ہم نے کارنر میٹنگ شروع کر دی ہیں، ابھی کارنر میٹنگ شروع کر دی ہیں، روز ہم کر رہے ہیں، روز کر رہے ہیں، 2-2 4-4 5-5 چھوٹی کارنر میٹنگز کر رہے ہیں۔ ہم لوگوں کو اپنی آرگنائزیشنز جو ہیں ان کو مضبوط کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ بڑے جلسے بھی کریں گے۔ لیکن سر، اگر جلسے کے دوران گرفتار ہوئے اور عدم اعتماد بھی کر دیا تو کہاں جائیں گے؟ کوئی بات نہیں جی، گرفتاریاں ہمیں ڈرا نہیں سکتی۔ ہم گرفتار اگر ہوں بھی تو بھی ہم اپنا پروسیس آف کمپٹیشن وہ نہیں چھوڑیں گے، ہم فیلڈ میں رہیں گے، ہم الیکشن میں بھی جائیں گے، انشاءاللہ ہم آپ کو الیکشن جیت کے دکھائیں گے۔ سر، پارٹی میں 2 دھڑوں کی باتیں ہوئی، پارٹی میں یہ بھی باتیں ہوئی، تنقید ہوئی کہ جو ٹکٹس کی تقسیم ہے وہ بھی صحیح نہیں کی گئی، جہلم کی ٹکٹ کے حوالے سے بھی آپ پر کچھ حلقوں کی جانب سے بات کی جا رہی ہے، تو اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی پارٹی اس وقت اب تو بلہ لے لیا گیا ہے، لیکن پارٹی کے اندر بھی حامد خان اور اس طرح کے کچھ گروپس ہیں، موجود ہیں؟ نہیں، کوئی گروپس نہیں ہے، فائنل فیصلہ کرتا ہے عمران خان، لسٹیں نیچے سے جاتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے آخری 3 دن 4 دن گوہر صاحب کو ملنے نہیں دیا گیا، اور اگر ملنے دیا بھی ایک دن، وہ بھی کورٹ میں جانے کے لیے، وہ لسٹیں نہیں جانے دی گئی، تو ظاہر ہے فائنل فیصلے کے پروسیس آف کنسلٹیشن میں ہماری رکاوٹیں آئیں۔ اگر وہ رکاوٹیں نہ ہوتی تو کسی ایک سیٹ پہ بھی کوئی اعتراض نہیں کر سکتا۔ دیکھیں، ہر پارٹی میں آج بھی اعتراض ہو رہا ہے، جب آپ اے کو ٹکٹ دیتے ہیں، بی کو نہیں دیتے تو اعتراضات ضرور آتے ہیں، تو یہ پھر فائنل فیصلہ خان صاحب نے کرنا تھا اور کیا ہے، لیکن کہیں اکا دکا 2 4 5 سیٹوں کے اوپر کوئی اختلاف ہے تو وہ ظاہر ہے خان صاحب فائنل اس کو ریزالو کر لیں گے، وہ ان کی اتھارٹی ہے۔ اور ہم سب نے، میں تو پروسیس آف اس سلیکشن میں بھی نہیں تھا، مجھے تو ظاہر ہے آج سے 1 مہینہ پہلے خان صاحب نے کہہ دیا تھا